बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक रिवायत से मालूम होता है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम यहूद इब्न याकूब की औलाद में से है। जब तख्त पर बैठे उसके 40 बरस के बाद आपको पैगम्बरी मिली और अल्लाह ताला ने उनको ऐसी कुव्वत दी थी कि कोई बादशाह उनके साथ मुकाबला नहीं कर सकता था। अल्लाह ताला फरमाता है, और याद कर हमारे बंदे दाऊद को जो साहिब कुव्वत था और हमारी तरफ रुजू करने वाला था और हमारा जिक्र करने वाला था। और दूसरी जगह इरशाद बारी ताला है, और जोर दिया हमने उसकी सल्तनत को और हमने उसको हिकमत भी अता की और फैसला करने वाली बात का मलका भी दिया, और अल्लाह ताला ने उनको ज़मीन का खलीफा बनाया। जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, ए दाऊद, तख्लीक हमने किया तुझको खलीफा ज़मीन में, बस तू हुक्म कर दरमियानी लोगों के हक के साथ और अपनी ख्वाहिशात नफसानी की पैरवी मत कर। अगर तुमने ऐसा किया यकीनन तुझको गुमराह कर देगी खुदा की राह से। और अल्लाह ताला ने उनको ऐसा खुश आवाज़ किया था कि जब वो अपना आसमानी किताब ज़बूर पढ़ते थे और उनकी खुश अलहानी से बहता पानी भी थम जाया करता था। एक रिवायत में ये भी बयान किया गया है कि वो आसमानी किताब ज़बूर की बेहतर अलहान के साथ पढ़ सकते थे। एक रिवायत से ये भी मालूम होता है कि ज़मीन के चरिंद परिंद हैवानात खड़े होकर आपकी आवाज़ को सुनते थे और सुनकर बेहोश हो जाया करते थे, और दरख्तों की पत्तियां भी जर्द हो जाया करती थी और पत्थर मोम की मांद हो जाया करते थे, और बड़े बड़े पहाड़ जंबिश में आ जाया करते थे, और सबके सब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ तस्बीह पढ़ा करते थे। अल्लाह ताला फरमाता है, ए पहाड़ वाले जानवरों, रुजू से पढ़ो और तस्बीह करो और उसी के साथ किताब ज़बूर को भी पढ़ा करो, जो कि अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर इल्हाम से वो आसमानी किताब नाजिल फरमाई थी। बाज़ तवारीख से ये मालूम होता है, बल्कि मुतरज्जिम ने अपने मुताले ख़ास में ये भी चीज़ देखी है कि तौरेत और ज़बूर में ज़्यादातर मसाइल अम्रो नहीं वादा वईद के हैं और तरीक़ा इबादत के कम मज़कूर हैं। और ज़बूर पढ़ते वक्त हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की आवाज़ तकरीबन 40 फरंतक तक जाती थी और आवाज़ से काफ़िर लोग होश होकर मर जाया करते थे। दर हकीकत उनकी नबूवत का ये एक मौजिज़ा था। और दूसरा मौजिज़ा ये था कि खुदा ने उनकी उंगलियों में ऐसी ताप और गर्मी दी थी कि उनके छूते ही लोहा पिघलकर नरम हो जाता था। अल्लाह ताला फरमाता है, और नरम किया हमने दाऊद के वास्ते लोहा, यानी उनके हाथ में आते ही मिसले मोम हो जाता था और बगैर किसी आले या हथियार के और बे आतिश के हाथ जर्रा बनाते थे और लोगों को फरोख्त करते थे, और दीगर लोग आग में तपाकर कड़ियाँ बनाते थे। एक रिवायत में ये है कि लोहे की जर्रा पहले उन्होंने ही ईजाद की थी, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, और सिखाई हमने कारीगरियाँ और बनाया एक किस्म का पहनावा तुम्हारा ताकि बचावे तुमको लड़ाई से, और एक जर्रा उस वक्त 400 धर्म में फरोख्त होती थी। और उनका ये मामूल था कि वो 200 धर्म दरवेशों और मोहताजों को देते थे और 100 धर्म अपने खानदान वाले अकारिब को देते थे और 100 धर्म अपनी इबादत के लिए अपनी ग़िज़ा में सर्फ करते थे, और अपने जुमले अकारिब को भी 3 तरह का तकसीम करते थे। और वो तरीक़ा अमल ये था कि चंद रोज़ इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते थे और चंद रोज़ लोगों का इंसाफ करते थे और चंद रोज़ अपने काम में मसरूफ़ रहते थे। ये उनकी ज़िंदगी का मामूल बन चुका था। अब चलते हैं उस वाक़े की तरफ और जानते हैं कि किस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजिल किया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के 70,000 अफराद समुंदर के किनारे हेला नामी बस्ती में रहा करते थे। उन लोगों को अल्लाह ताला ने हज़ारों नेमतों से नवाजा था, लेकिन जब राहत और सुकून आया तो ये लोग अल्लाह ताला की इबादत से महरूम हो गए और अल्लाह ताला की मखलूक पर जुल्म करने लगे। तो यूं अल्लाह ताला ने उनको खबरदार किया कि हफ्ते में एक दिन हफ्ते के दिन शिकार ना किया करो। इतवार से लेकर जुम्मे तक जितना शिकार पकड़ना है पकड़ लो, लेकिन एक दिन अल्लाह की इबादत और मखलूकात के अमन के लिए रख लो। यूं अल्लाह ताला ने उनका इम्तिहान लेना शुरू कर दिया। वो इतवार से लेकर जुम्मे तक समुंदर में मछलियाँ पकड़ने लगते तो मछलियाँ ज़्यादा मिकदार में हाथ ना आती, और हफ्ते के दिन समुंदर को देखते तो उनको बड़ी मछलियाँ नजर आती।
ان لوگوں میں سے ایک شخص کو شیطان نے ورغلایا کہ پریشان کیوں ہوتے ہو، میری ترکیب پہ عمل کرو، تم شکار سے کبھی محروم نہیں رہو گے۔ تو بس شیطان کے کہنے پر اس شخص نے ہفتے کے دن کانٹا لگا کے ڈوری کو سمندر میں ڈال دیا کہ مچھلیاں پھنسیں، اور شیطان نے کہا تم اس مچھلی کو اتوار کے دن نکالنا، اور یوں ہفتے کی رغبت بھی قائم رہے گی اور تمہارا شکار بھی ہو جایا کرے گا۔ بس شیطان کی بتائی ہوئی ترکیب پہ ہفتے کے دن مچھلی پھنسی رہیں اور اتوار کے دن نکالنا اور خوشی خوشی کھانا۔ جب آس پاس کے لوگوں نے پوچھا تو اس نے وہی ترکیب ان لوگوں کو بتا دی، اور یوں قوم کے کچھ اور لوگ بھی ہفتے کے دن مچھلی پکڑنے کے لیے جال پھینکتے اور نکالتے، اور کچھ نے تو اس سمندر سے نالیاں بنا کے چھوٹے چھوٹے تالاب بنا دیے تاکہ اگلے دن جیسے ہی مچھلیاں یہاں سے گزریں تو اس تالاب میں پھنس جائیں اور ہم اتوار کو ان مچھلیوں کو نکال کر پکا کے کھائیں۔ اس گاؤں میں کچھ اللہ کے خاص بندے بھی موجود تھے جو کہنے لگے، اے لوگو، اللہ نے ہفتے کے دن شکار کرنے سے منع فرمایا ہے، تم لوگ جال پھینک دیتے ہو یا چھوٹے چھوٹے تالاب بناتے ہو۔ ہفتے کے دن اگر اس میں مچھلی پھنستی ہے تو یہ شکار ہفتے کے دن کا ہوتا ہے۔ اللہ کے عذاب سے ڈرو، اللہ کی نافرمانی نہ کرو۔ وہ لوگ ان لوگوں کا مذاق اڑانے لگے کہ ہماری جو مرضی ہوگی ہم وہ کریں گے۔ اس طرح اس بستی میں 3 گروپ بن گئے۔ ایک گروپ میں 70,000 لوگ تھے جو نافرمان لوگوں کی بار بار اصلاح کرتے تھے، دوسرے وہ جو ان لوگوں سے نفرت کرتے تھے اور خاموشی اختیار کرتے، اور تیسرے وہ جو گمراہ ہو کر اللہ کی نافرمانی کر رہے تھے۔ تو یوں نیک بندوں نے اس بستی کے بیچ میں سے ایک دیوار کو کھڑا کر دیا اور یہ فیصلہ کر لیا کہ نافرمانی کرنے والے اس طرف آ جائیں اور فرما بردار اس طرف رہ جائیں۔ نیک بندے ان لوگوں سے بار بار یہ کہتے تھے، اے لوگو، اللہ سے ڈرو، قوم سمود اور قوم لوط کا جو حشر ہوا ان کو یاد کرو، اللہ کی نافرمانی نہ کرو ورنہ تم پہ بھی عذاب نازل ہو جائے گا۔ وہ سارے نافرمان جن کی تعداد تقریباً 12,000 تک تھی وہ ہنستے رہتے اور کہتے، یہ سب باتیں کتابی باتیں ہیں، ہم پہ کوئی عذاب نہیں آئے گا۔ جیسے ہی وہ گروہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا، ایک وہ جو اللہ تعالیٰ کے فرما بردار تھے اور دوسرے وہ جو اللہ تعالیٰ کے نافرمان تھے۔ فرما بردار دیوار کے اس طرف تھے اور نافرمان دیوار کے اس طرف تھے۔ وہ لوگ پوری رات ہنستے رہے، اور وہ جو اللہ کے خاص بندے تھے وہ دیوار کے اس طرف اللہ سے معافی مانگنے لگے۔ بس جیسے ہی صبح ہوئی وہ نیک انسان اٹھے، ان لوگوں نے محسوس کیا کہ دیوار کے اس طرف سے انسانوں کی کوئی بھی آواز نہیں آ رہی۔ جیسے ہی دیوار کے اس طرف چڑھ کر دیکھنے لگے تو سارے کے سارے لوگ بندر کی شکل میں تبدیل ہو چکے تھے اور بندروں کی حرکتوں والی حرکات سر انجام دے رہے تھے۔ وہ لوگ بات بھی نہیں کر سکتے تھے۔ پھر ان نیک لوگوں نے ان کو ان کے رشتہ داروں کو اپنے کپڑوں سے پہچانا۔ نیک بندے رونے لگے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے لگے۔ جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے تو وہ ہو کے رہتا ہے۔ 12,000 جو لوگ بندر بن چکے تھے کچھ بھی کھا پی نہیں سکتے تھے اور 3 دن بعد اس عذاب میں آ کر مر گئے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی اور مزید آپ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا اور سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔